नाजरीन, मैं हूं शौकत पराचा और आप सैलाब ज़दा इलाके से रूबरू प्रोग्राम का ये स्पेशल एपिसोड देख रहे हैं। चित्राल पाकिस्तान का नॉर्दर्न मोस्ट इलाका है और लसबेला पाकिस्तान का सदर्न मोस्ट इलाका है। कुदरती आफात यानी बारिशों और सैलाब की वजह से पूरा पाकिस्तान इस वक्त कोलैप्स कर चुका है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त सैलाब में डूबा हुआ है। पाकिस्तानियों की हालत रोजाना आप टेलीविजन चैनल पर देखते हैं। भूख, अफलास, प्यास इस वक्त पाकिस्तानी लोगों के लिए सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। मैं बार बार कह रहा हूं कि ये रेस्क्यू का टाइम है, ये अभी रिहेबिलिटेशन का टाइम नहीं है। आज के इस प्रोग्राम में हम बताएंगे कि ये वो पानी है, दरिया काबुल का पानी है, ये नौशहरा सवात वाले ब्रिज के नीचे से गुजरने वाला पानी है और इन्हीं पानियों ने पाकिस्तान में तबाही फैलाई है। ये हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह ये पानी, इसी तरह का पानी गलियों में घुस गया, घरों में घुस गया, घर डूब गए, लोग बेघर हो गए, स्कूल बंद हो गए, हॉस्पिटल बंद हो गए, पार्क बंद हो गए, लोगों का कारोबार खत्म हो गया, दुकानें बंद हो गई। ये वो सारी चीजें हैं हम इसलिए आपके सामने लाना चाह रहे हैं कि जहां सरकार की जिम्मेदारी है, जहां हुकूमतों की जिम्मेदारी है, हम उसका भी एहसास करवाना चाह रहे हैं और साथ साथ माशरे की भी जिम्मेदारी है, पूरे पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि हमने कोयटा से लेकर सिब्बी तक, जोब से लेकर हमने मकरान डिवीजन लसबेला तक नहीं बचाना, बल्कि यूं समझिए कि हमने पूरे पाकिस्तान को बचाना है। आइए प्रोग्राम को अब आगे बढ़ाते हैं। सैलाब आया, ये सारा पानी है, यहाँ के रहने वाले किस तरह मुतासर हुए हैं और अभी आप देख रहे हैं कि वो सब कुछ उनका डूबा हुआ है और दूर से बैठकर देख रहे हैं कि हमारे साथ ये क्या हो गया। हम जरा उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, ये आप इधर के रहने वाले हैं? जी, ये हमारे स्पेयर पार्ट की दुकान है। अच्छा, तो ये सैलाब से हम मुतासिर हुए क्योंकि पानी, ये आपकी दुकान है? ये सामने हमारी स्पेयर पार्ट की दुकान है जी। और ये सारी डूब गई? हाँ, डूब गई। 5-5, 6-6 फुट पानी खड़ा है उसमें जी। तो बंद हो गया? बंद हो गया, जा भी नहीं सकते आप? नहीं जा सकते, कैसे जाएंगे? 4-5 फुट हम पानी में जाएंगे तो सामान खराब हो गया? सामान खराब ही हो गया। ये बच्चे आपके हैं? ये सारे हमारे बच्चे हैं जी। आप भी इधर ही रहते हैं? जी है भाई। अच्छा, भाई हैं आप? तो आपकी भी दुकान, घर भी इधर ही है? अच्छा अच्छा, तो ये सारा कुछ आप डूब गया? हम देख रहे हैं, डूब रहे हैं, क्या कर सकते हैं? अल्लाह की तरफ से बस अज़ाब है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। खाना शाना किधर से? खाने, दुकानें बंद हो गई, कारोबार बंद हो गया। बस अल्लाह रहम करे और हम क्या किसी से उम्मीद तो नहीं रख सकते। बस अल्लाह की तरफ से जो है वो हो रहा है। तो ये ऐसे बस बैठ के देख रहे हैं कि दुकान डूब गई, कारोबार डूब गया, ये पानी तो अभी बह रहा है। इंसान इसमें कुछ नहीं कर सकते, बस अल्लाह ताला की तरफ से जो है। तो पहले आप लोगों को बता दिया गया था कि पानी आ रहा है, सैलाब आ रहा है? नहीं, ये तो अचानक आया है ना, ये तो सुबह हम आए तो बस इस तरह डूबा हुआ था। ये आज सुबह डूबा है? नहीं, ये कल सुबह डूबा। कल सुबह डूबा? हाँ, कल सुबह डूबा। बेटा क्या हाल है? अब्बू के साथ क्या कर रहे हो इधर बैठ के? आप भी इधर ही रहते हैं? फिजाबाद में घर में सारा सैलाब में बंद हो गया, बस फिजाबाद में अंदर रहे। घर खत्म हो गया? खत्म है, घर ही डूबे? बिल्कुल डूबे, पता नहीं चलता। तो अभी किधर रह रहे हैं? बस हम इधर रोड पर बैठते, कारोबार नहीं है, बस तो किधर से खा पी रहे हैं? बस कुछ कहते हैं, बस मिलते हैं ना, बस लोग देते हैं। आप भी इधर ही रहते हैं? नहीं, हम झड़मिया ना मेरे। तो घर आपका भी डूब? हाँ, वो डूब गए, इधर रहते हैं कजन के घर में। अच्छा। हाँ, तो फैमिली शिफ्ट कर? हाँ, फैमिली इधर शिफ्ट किया है। तो खाना वाना किधर से आता है? बस लोग देते हैं, कभी देते हैं, कभी नहीं देते, इमदाद करते, कभी नहीं करते। तो कैसे जिंदगी गुजारते? बस अल्लाह गुजरेगा, अल्लाह सवाब करेगा इंशाल्लाह। तो पूरी फैमिली बाहर निकलती? पूरी फैमिली बाहर निकली। तो घर का सामान, खाने का सामान कुछ भी नहीं? नहीं है, कुछ भी नहीं है। बस आप भी इधर ही रहते हैं कहीं? मैं कोड़ा खटक में रहता हूँ। उधर भी पानी है? उधर भी पानी है।
कितना पानी? पानी तो काफी चढ़ गया है, काफी। पहले कल कम हुआ था, रात को 2 बजे तक पानी कम हो गया था और 2 बजे के बाद पानी ज्यादा हो गया। फिर लोग वापस आ गए मकानों में, पानी एकदम फिर चढ़ गया। मुझे तो बड़ा दुख हो रहा है कि सारा कुछ डूबा हुआ है और सामने बैठ के देख रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन है कि अल्लाह ताला मेहरबानी करे इन लोगों पे। और ये टाइम है हम सब के लिए, हमारी हुकूमतों के लिए, हमारी सियासी जमातों के लिए। दुकानें तो सब चमकाते हैं, लेकिन जब वक्त आता है तो फिर ये लोग मैं अकेले ही देखता हूँ इनको। खुदा खैर करे। क्या सूरत हाल है? इतना सारा पानी आ गया। हम तो बड़े फिक्रमंद थे, हम इसलिए आए कि हमारे भाई, हमारे अपने लोग सैलाब में फंस गए। क्या सूरत हाल है? सर बात यह है कि इस पे एक प्रॉपर वर्क होना चाहिए। जैसे ऑफ सीजन में जब पानी खत्म हो जाता है दरियाओं से, तो इसको गहरा करना चाहिए ताकि पानी का जब फ्लो बने तो वो अपने टाइम पे आउट हो जाए, ना कि आबादी को नुकसान दे। इन्होंने कुश्ते बनाए हैं जिससे बहुत ज़्यादा हमारा शहर सेव हो गया है। उस कुश्तों के साथ मट्टी अगर लगा देते, उसके ऊपर ट्रैक्टर से और मुकम्मल उसको कवर कर देते, सीमेंटेड कर देते, तो ये जो दरमियान में इसमें खला पैदा हुआ वो ना होता और आबादी जो तबाह हो रही है वो बच जाती। कितना एक नुकसान देख रहे हैं आप? नुकसान तो काफ़ी ज़्यादा हुआ है इस बार भी, मगर पिछले लिहाज से, पिछले 2010 के सैलाब से अभी तक नुकसान जो है वो थोड़ा कम है। पानी चूँकि कल से काफ़ी ज़्यादा हो गया और भी 1.5 फुट तकरीबन कल से ज़्यादा हो गया पानी। कल जब हम आए थे सुबह से तब पानी काफ़ी नीचे था और आज जो पानी है ना वो तकरीबन 4 फुट के करीब पहुंच गया है। और अगर इस तरह सूरत हाल रही तो शायद आगे आबादी तक भी पानी जा सकते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं सैलाब का पानी नौशहरा में कहां तक पहुंचा हुआ है। आपको ये पुल नजर आ रहा है, शहर को आपस में जोड़ता है, लेकिन पानी ही पानी है। मैं यहाँ के लोगों से बात करना चाह रहा हूँ। नौशहरा की क्या सूरत हाल है? इधर के दो बिगाड़ के लोग हैं, ये तो बहुत ही यानी कि परेशानी की उसमें है, बहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब हुए हैं माली तौर पे भी। और अब क्या कर सकते हैं, अल्लाह ताला की तरफ से आफत आई हुई है, इसमें तो बस दुआ कर सकते हैं और अल्लाह ताला से खैर की दुआ मांगते हैं। ज़िला इंतजामिया ने उन्होंने जो इक़दाम किए 2 दिन पहले से लोगों को निकाल दिया है, उसमें ऐसा कोई किसी जगह पर ऐसी कोई इतला नहीं है कि लोग फंसे हुए हैं। बाज़ लोग जो है अपने घरों पर खुद पहरादारी के लिए महफूज है, लेकिन ज़िला इंतजामिया ने बहुत अच्छा इक़दाम किया है। यहाँ से मुश्किलात क्या पेश आ रही हैं सैलाब? मुश्किलात तो ये है कि एक तो अभी तक हुकूमत का कोई नुमाइंदा नहीं आया, न तो KPK का CM आया और न हमारा जो है ना वज़ीर आज़म साहब आया। इस मीडिया की वसातित में हुकूमत के नुमाइंदों को कह रहा हूं तो एक तो आ जाए, इनका हालात देखो, जो कैंप में लोग फंसी रह रहे उनके साथ खाने पीने की आशिया नहीं है। इतना बड़ा लीडर यहाँ से है जिसका नाम परवेज खटक है, उसका ये शहर है। परवेज खटक पूरे मुल्क में सियासत करता है, चीफ मिनिस्टर रहा है, तो कुछ नहीं कर रहे वो। मैं परवेज खटक का मशकूर हूँ, मैं उस पार्टी का नुमाइंदा नहीं हूँ, मैं NP का नुमाइंदा हूँ, लेकिन उसका मैं मशकूर हूँ जिसने परवेज खटक ने जो बंद बनाया ना, उसकी वजह से नुकसान से बहुत इलाका बच हो गया। अगर ये नहीं बनाना तो पूरा नौशहरा डूबा हुआ था। मसाइल क्या अभी आप लोगों को फेस करने पड़ रहे हैं, बच्चों के हवाले से, खवातीन के हवाले से, घर के हवाले से? सर अक्सरियत लोग जो है ना घरों से निकले हुए बगैर साजो सामान के, कि अभी हमारे रिलेटिव हमारे घर आए हुए ना तो बगैर कपड़ों के आए हुए हैं, वो सामान नहीं है, खुराक का सामान की किल्लत है सर, चीजें महंगी हो गई है सर यहाँ पे। तो सर ये एक बहुत मुश्किल है आवाम का हवाले। एक तो अल्लाह की तरफ से अजाब है, एक लोगों ने जो है महंगाई जो कर दी है, जो चीज जो शापर था जो पहले 100 रुपए फुट था वो 200-300 रुपए फुट बिक रहा है सर। तो ये सर अल्लाह की तरफ से भी लोगों ने भी यहाँ पे चाहिए कि फौरन मुतासिरीन का इमदाद करें, क्योंकि हुकूमत की तरफ से अभी जो है कोई इमदाद नहीं आया। आपका क्या मसाइल क्या आपको नजर आ रहे हैं? मसाइल ये है कि मकाना ज्यादातर हुकूमत ने पहले से कहा है कि खाली कर दें, क्योंकि पानी आ रहा है। वो तो पहले से बता रहे कि आप मकाना खाली करें और किसी महफूज जगह पर पहुंच जाए, जो अपने रिश्तेदार है उनके घर पे पहुंच जाए, जो आपके खाने पीने के कुछ रैश के चीजें वो आप संभाल के रखें, साथ में ले जाए। ऐसे ना हो कि घर में जो कीमती सामान है वो छोड़ दे, वो तो पहले से बता रहे हैं। आपके नजदीक क्या मसाइल पैदा हुए? एक तो फंसा में जी लोग कह रहे कि रिलीफ की यहाँ रही है, कोई रिलीफ नहीं है। मैं शनाख्तकार ये फिर रहा हूँ, कोई कह रहे उधर कैंप पे, कोई कह इधर कैंप पे। मैं तो हैरान हूँ कि मैं कहाँ जाऊँ जी, न कोई रिलीफ मिल रहा है, मैं
کوئی بھی نہیں ملے, کوئی نہ رسپانس ہے. اور ایک طرف مہنگائی بھی اتنی بڑھ گئی ہے سر جی, کم میں کیا بات ہے. ایک تو اللہ تعالیٰ کا عذاب ہم پر پڑا ہوا ہے. بینک بھی بند ہے, بینک سارے بند ہے. وہ اس لیے بند ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا پیچھے سے پانی آیا ہوا ہے. جو تو ابھی تک کوئی ریلیف نہیں دیا. سرکار ریلیف کہاں ہے؟ پہلے سے انہوں نے بتایا کہ کھانا پینا ختم ہو گیا. کیمپ کہاں لگے ہوئے, کم ہے نہیں کہاں, ادھر کیمپ لگا ہوا ہے, کوئی ادھر کیمپ کہاں ہوں گے سر. یہی پریشانی کی بات ہے کہ چیزیں جو تھیں گھر میں وہ ختم ہو گئیں, کنیکٹیویٹی ختم ہونے کی وجہ سے سپلائی نہیں آ رہی. پھر ان کے پاس جو کچھ تھا وہ تو کھا لیا. اب لوگ کیا کریں؟ سیلاب سے جو بچ گئے, کیا ہماری حکومتیں یہ چاہ رہی ہیں کہ وہ مر جائیں بھوک سے, ان کے بچوں کو کچھ نہیں ملے, ان کی خواتین کو کچھ نہیں ملے؟ یہ سوچنا چاہیے, ہم سب کو سوچنا چاہیے, حکومت کو بھی, سیاسی جماعتوں کو بھی, اور پوری قوم کو بھی. سیلاب کی تباہی اپنی جگہ پر, لیکن اس کے اپنے جو کانسیکوینس ہیں وہ بھی بہت خطرناک ہیں. یہ ایک کائنڈ آف کیمپ لگا ہوا ہے اور دوائیاں بھی میرے سامنے نظر آ رہی ہیں. دانیال احمد صاحب یوتھ اسمبلی کے چیئرمین ہیں خیبر پختونخوا کے, انہوں نے یہ آرگنائز کیا ہے. یہ اسسمنٹ آ گئی کہ یہ دوائیوں کی ضرورت ہے, یا اپنے طور پہ آپ کر رہے ہیں؟ نہیں, ایکچولی ہمارے پاس اپنی, چونکہ میں کے پی یوتھ اسمبلی کا چیئرمین ہوں, تو ہمارے پاس پراپرلی ایک میڈیکل ٹیم ہے جو ابھی اس ٹائم بھی نوشہرہ میں گشت کر رہی ہے. 25 سے 30 ممبرس کی, اس میں اسپیشلسٹ بھی ہیں, اس میں فارماسسٹ بھی ہیں, اس میں مختلف اور ڈپارٹمنٹس کے لوگ بھی ہیں. تو انہوں نے جو یہ میڈیسن جو ہے یہ انہوں نے بھجوائی ہیں, اور میڈیسنس بھی آ رہی ہیں. اور ڈاکٹرس کی پوری ٹیم ابھی یہاں بھی وزٹ کر رہی ہے. ابھی وہ نوشہرہ کلام ہے, مختلف کیمپس جا رہے ہیں, پھر ادھر آئیں گے. ادھر اندر گھروں میں لوگ پھنسے ہوئے جہاں 4-4 فٹ پانی ہے, اس سے پہلے اسی پانی میں ہم ان کو لے جائیں گے. ادھر جا کے جو لوگ اپنے چھتوں پہ پھنسے ہوئے ہیں, جو لوگ اپنے گھروں میں اندر فیملیز ہیں, ادھر ان کو چیک کریں گے. ادھر میڈیسن. اچھا, آپ نے بڑی زبردست بات کی کہ آپ کے ڈاکٹر یا آپ کے جو کولیگز ہیں, ساتھی ہیں, وہ جا رہے ہیں. تو کتنے ایسے لوگ ہیں جو ابھی گھروں میں پھنسے ہیں, چھتوں پہ بیٹھے ہیں, جن کے گھر میں 4-4, 5-5 فٹ پانی ہے؟ اس ایریا کی بات کر. ایکچولی لاسٹ ٹائم جب فلڈ آیا تھا تو یہاں پر چوری کی وارداتیں بہت زیادہ تھیں. اچھا. اس بار بہت سارے لوگ اسی وجہ سے گھر چھوڑ کے ہی نہیں گئے, وہ اپنے چھتوں پر بیٹھے رہے ہیں, کیونکہ محنت کمائی ہوئی ان کے فرنیچر. غریب لوگ یہاں پر زیادہ تر ڈیلی ویجز والے لوگ ہیں. میرا اپنا محلہ ہے, یہ ڈیلی ویجز ہوگی, سارے آپ کو نظر آ رہی ہیں اسی محلے کے. ان کے جو گھر پہ جو مرد ہیں یا فیملیز ہیں, زیادہ تر وہ بیٹھی ہوئی ہیں, ان کے پاس کھانے کا راشن نہیں ہے. دوسرا دن ہم اپنی مدد آپ کے تحت ابھی بھی ہم 1000 تقریباً راشن دے کے آئے. ابھی اور راشن آ رہا ہے, وہ پرووائڈ کر رہے ہیں, لیکن جتنا بھی ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا جائے تو وہ کم ہے. ابھی یہاں پر کینٹ میں ابھی تک کسی بھی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ نے وزٹ تک نہیں کیا. یا تمام لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں, مطلب ریلیف تو الگ بات, وزٹ تک نہیں کیا. اگر کوئی ایک آپ فیس بک پہ بھی دیکھ لیں, کسی سوشل میڈیا چینلز پہ بھی دیکھ لیں, کسی کا ایک بیان بھی ادھر کینٹ میں نہیں ہو. یعنی آپ جو ریسکیو کا ابھی فیز ہے, ابھی تو لوگوں کو جیسے آپ بتانا ہے کہ گھروں سے نکالنا ہے یا ان کے ہاں پہنچانا ہے جو کچھ, یہ کتنا بڑا چیلنج نظر آ رہا ہے آپ کو؟ پانی تو بہت ہے, ہم دیکھ رہے ہیں. ڈیفینیٹلی یہ کافی بڑا چیلنج ہے, لیکن میں ادھر سے ہمارے جو یہاں پر اپنے والنٹیئرز ہیں اپنے علاقے کے, میں ان کا شکر گزار, وہ بہت محنت کر رہے ہیں وہاں پر. اپنے ہمارے باقاعدہ والنٹیئرز, ابھی انہوں نے اپنی لائف جیکٹس پہنی ہوئی ہیں, آپ کو سامنے نظر آ رہے ہوں گے. یہ لائف جیکٹس کے تھرو لوگوں کو بھی نکال رہے ہیں, راشن اندر بھی پرووائڈ کر رہے ہیں, سیکیورٹی بھی اپنے محلے کی خود کر رہے ہیں. ایون کل ہم نے راشن منگوایا تھا تو ہم نے ادھر ریکویسٹ کیا 1122 والے کے ڈپارٹمنٹ کو کہ کائنڈلی آپ ہیلپ کریے, راشن ہم اندر پہنچا دیں. ان کے پاس بوٹ تھی, وہ مجھے کہتے ہیں ہماری بوٹ بڑی, ہم ادھر نہیں جا سکتے. تو جب آپ کی بوٹ بڑی ہے تو ادھر کیا کر رہے ہو؟ پھر ادھر آپ کا ہمیں ادھر کوئی فائدہ نہیں آپ کے ادھر رہنے کا. یا تو ہمیں چھوٹی بوٹ پرووائڈ کرے, یا لائف جیکٹس پہن کے آپ اندر جائیں, اپنے آپ ادھر ان کو راشن پرووائڈ کریں. اگر ہم نے اپنے مدد آپ کے تحت ہی سب کچھ کرنا ہے. ابھی تک ہم جو بھی ریلیف دے رہے ہیں, سنگل پینی ٹو 100 پینی ٹو 1000 پینی, وہ ہم اپنی جیب سے, اپنے دوستوں کی مدد سے, یوتھ اسمبلی کے ممبران کی مدد سے, مختلف فیملی کے ممبر سے, ہمارے اپنی برادری کے ممبر سے جو ریلیف دے رہے ہیں, وہ اپنی مدد آپ کے تحت ہم دے رہے ہیں. کچھ ایسے بھی واقعات آپ کے سامنے آئے ہیں کہ لوگ بالکل, یعنی آج 8-10 دن ہو گئے پانی آ رہا ہے, ابھی تک ان کے پاس کچھ نہ پہنچا, نہ کھانا پہنچا ہے, نہ میڈیسن پہنچی ہے, نہ کوئی اور قسم کی امداد پہنچی ہے. نوشہرہ میں تقریباً آج تیسرا دن ہے فلڈ کا. کل ہمیں یہ معلومات ملی تھی, کاکا صاحب روڈ پر تقریباً 100 فیملیز تھی کہ انہوں نے 2 دن سے کھانا نہیں کھایا تھا. میں نے پھر پشاور, ہمارے پاس ادھر اویلیبلٹی موجود نہیں تھی, پشاور میں نے کال کی, ادھر سے ہم نے کھانا منگوایا, ان کو ہم نے 2 ٹائم کا کھانا ادھر پرووائڈ کیا. لیکن ہماری بھی اتنی کیپیسٹی نہیں, ہم کب تک کن لوگوں کو پرووائڈ کرتے رہیں گے؟ ہمیں تو کوئی پراپر فنڈنگ یا کوئی گورنمنٹ سسٹم ہمارا ہے نہیں کہ ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. لیکن جتنی ہمارے اپنے آپ سے ہوتا ہے, ہمارے اوپر پہلا حق ہمارے علاقے کے لوگوں کا ہے, کیونکہ وہ ہمارے ادھر کے رہنے والے بھی ہیں. لیکن ہم اگر ہمیں موقع ملتا ہے تو ہم آگے جا کے پھر اور لوگوں کو بھی فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. ضلعی انتظامیہ جو ہے مکمل طور پر اس میں ناکام ہے. صوبائی گورنمنٹ نے جو ہے تو بالکل یہاں پہ جو ہے تو لوگوں کو
بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے. لوگ اسی طرح جو ہے تو چھتوں پہ راتیں بھی گزار رہے ہیں. ہم کل رات کو جو ہے تو کھانا لے کر گئے ہیں, ریسکیو والوں کو ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ آگے پہنچانا ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہماری بوٹ جو ہے تو وہ آگے نہیں جا سکتی. تو اس پہ ہمارا کافی دل دکھ ہوا ہے, ہمیں پریشانی ہوئی ہے. آج نیوز کا انتہائی مشکور ہوں کہ وہ اس مشکل گھڑی میں, وہ مصیبت کی گھڑی میں نوشہرہ کے عوام کے پاس پہنچے. مجھے بڑا افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہاں پر ہماری حکومتی پارٹی کے یہاں پر 5 MPAs ہیں, 2 MNAs ہیں, یہاں پر ان کے تحصیلز کے چیئرمین ہیں, لیکن اس نازک موقع پر, اس مشکل کی گھڑی کے موقع پر ان کی موجودگی کا نہ ہونا ایک بہت بڑا المیہ ہے. لوگوں کو زندگی کے لارے پڑ گئے ہیں, لوگوں کے پاس دوائی نہیں ہے, لوگوں کے پاس کھانا نہیں ہے, لوگوں کے پاس شیلٹر نہیں ہے, لوگوں کے پاس زندہ رہنے کے لیے کوئی اسباب ہی نہیں ہے. تو اس موقع پر اپنی قوم کو اکیلا چھوڑنا, اپنی قوم کو بے یار و مددگار چھوڑنا, میں سمجھتا ہوں بہت زیادتی ہے. ہماری تو یہ کہ ہم جو اپنی پارٹی ہماری PTI, ہم تو صاف بات کرتے ہیں, ہم PTI کے ساتھ ہیں اور عمران خان کے ساتھ ہیں. ہم عمران خان کے جو ووٹ ہے ہمارا عمران خان کے لیے. باقی جس طرح انہوں نے کہا کہ کوئی ابھی تک ہمارا نہیں آیا یہ MP یا MNA یہاں پہ, تو ہماری جو گورنمنٹ ہے یہاں پہ نوشہرہ میں, پولیس, یہ اپنا کنٹرول بورڈ والے, انہوں نے بر وقت لوگوں کو اطلاع دی. پچھلی دفعہ بر وقت جو پہلا سیلاب تھا اس میں بر وقت اطلاع نہیں دی. ابھی یہ کہ انہوں نے کافی جانیں سیو کی ہیں. منتخب نمائندے, نامی منتخب جو لوگوں کی نمائندگی کرنے کے لیے آئیں, لوگوں کے مسائل آگے آ کر حل کریں, لیکن جنرل شکایت یہی آ رہی ہے کہ ووٹ مانگنے کے لیے تو بڑھ کے آتے ہیں, وعدے بڑے کرتے ہیں, اس وقت تو خواب دکھاتے ہیں, لیکن اس سے زیادہ کیا مشکل کی گھڑی ہوگی جب آپ کی زندگی کو خطرہ ہے, جب آپ کی سروائیول, آپ کی بقا خطرے میں ہے. اس وقت اگر کوئی آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا تو پھر میں ایک بات ضرور کروں گا کہ لوگ بھولتے نہیں ہیں, لوگ پھر یاد رکھتے ہیں اور پھر اس کا جواب بھی دیتے ہیں. ناظرین, یہ ہے نوشہرہ کی تباہی کہ مارکیٹس ڈوبی ہوئی ہیں. آپ کے سامنے یہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور تقریباً دکانوں کے لیول تک پانی پہنچا ہوا ہے, اور گلی میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پوری گلی ڈوبی ہوئی ہے. یہاں تعلیمی ادارے بھی ہیں, مختلف دکانیں ہیں. صرف دکانیں بند ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بچ گئے, سارا کچھ تباہ ہو گیا. جو دکان کے اندر تھا, جتنا ہارڈ ویئر سافٹ ویئر تھا, سب خراب ہو گیا. اگر گروسری شاپ تھی سب ختم ہو گیا. اور اس سے بڑھ کر جتنے دن دکان بند رہے گی تباہی ہے. کھانے پینے کے لیے, روزگار کے لیے خدا بہتر کرے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد اشفاق صاحب, یہ PTI کے عہدیدار بھی ہیں اور یہاں کے مقامی ایک بزنس مین بھی ہیں. بہت شکریہ جی اشفاق صاحب. افسوس ہوتا ہے ہمیں تو یہاں آ کر دیکھ کر, اوورال کیا صورتحال ہے سیلاب کے حوالے سے؟ سیلاب کے لحاظ سے تو یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے قدرتی آفات ہے, اچھی حالات تو نہیں ہو سکتے. لوگوں کے اکنامک حالات تباہ برباد ہو گئے ہیں. کاروبار آپ کو پتہ ہے آلریڈی اتنا سخت خراب تھا, تو اس وجہ سے تو لوگوں کا بڑا برا حال ہے. لیکن ہمارے لوگ بڑے باہمت لوگ ہیں. ہمارے لوگوں نے 2010 میں بھی اس کو فیس کیا تھا. اللہ کا بڑا فضل ہے, کرم ہے کہ اس دفعہ ہماری گورنمنٹ کی پالیسی کی وجہ سے, خاص کر ہمارے پروفیسر خٹک صاحب نے یہاں جو بند بنایا تھا, اس بند کی وجہ سے ہمارا پورا شہر, آپ نے دیکھا کہ زیادہ تر ہمارا شہر سیف رہا ہے. لیکن یہ کہ پھر بھی کیونکہ اس سے جب پچھلی دفعہ سیلاب آیا تھا اس سے اس دفعہ ڈبل سب ہے. 2010 جو آیا تھا اس سے اس دفعہ ڈبل آیا. لیکن کیونکہ اس دفعہ ہماری مینجمنٹ اچھی تھی, ہماری لوکل گورنمنٹ کے جو ہمارے ناظمین ہیں انہوں نے بہت اچھی طرح بہیو کیا. ہماری 3 تحصیلیں یہاں پر, جہانگیر ہے, نوشہرہ ہے, اپنا پبی ہے, تینوں ناظمین نے بہت تندہی کے ساتھ کام کیا. ہماری لوکل ایڈمنسٹریشن جو ہے, ڈپٹی کمشنر ہو گیا, ADC, ہمارے جو جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے بہت زبردست. لیکن یہ بھی سننے میں آ رہا ہے اشفاق صاحب کہ بہت ساری جگہ پہ لوگ پھنسے ہوئے ہیں, چونکہ روڈز نہیں ہیں, سڑکیں بلاک ہو گئی, ختم ہو گئی, پل ٹوٹ گئے, تو ابھی تو پتہ ہی نہیں ہے کون کہاں پر کس حالت میں ہے. وہ تو آپ کی بات صحیح ہے, لیکن میجر یہ ہے کہ ہم نے یہاں پر انتظام اتنا زبردست طریقے سے کیا ہوا ہے کہ آپ کو دیکھیں فیل نہیں ہو رہا
इस दफा, यानी पिछली दफा जो हुआ था हमारा सैलाब आया था तो लोग बेचारे दर पर दर थे, लेकिन इस दफा आपने देखा कि बड़ा ऑर्गेनाइज तरीके से है। हमने कोई तंबू शंबू में भी नहीं लोगों को ठहरवाया। हमने 20 हमारे बड़े यहाँ पर गवर्नमेंट के इदारे थे जिसमें हमारे कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, हमने उनमें मतलब कि लोगों को ठहराया हुआ है, बाकायदा उनको सारी फैसिलिटीज दी हुई हैं, उनको खाने पीने का इंतजाम है, उनके पर्दे का इंतजाम है, उनके तहफ़्फ़ुज़ का इंतजाम है। तो बिल्कुल आपको ये फील भी नहीं हो रहा कि इतना बड़ा यानी डबल सैलाब आया हमारा, लेकिन चूंकि हमारा इंतजाम अच्छा था और हमारे लोगों ने भी क्योंकि ट्रेन हो गए, पहले भी सैलाब गुजारे इन्होंने, तो ट्रेन भी हो गए, इनको थोड़ी सी नहीं देखे ना, ये तो शहर में हम चूके बैठे हैं। मसलन सवात की बात करें, वो भी आपके सूबे में है, आप ही पीटीआई की हुकूमत है, किस तरह से तबाही हुई है पूरा पाकिस्तान देख रहा है। फिर पहाड़ों पे जो ट्रैप हो गए, कोई पता नहीं उनका क्या हुआ, या आपके इधर पहाड़ों पे नौशहरा के पीछे गांव हैं, तो इन लोगों का क्या होगा, मेरा तो बुनियादी सवाल है। स्वात में तो हमारी गवर्नमेंट बड़ी इस वक्त लगी हुई है, बाकी नो डाउट उसमें तो बहुत ज्यादा तबाही हुई है, उसमें कुछ हमारे लोगों का अपना भी कसूर है। अब हम लोगों ने दरियाओं के अंदर मतलब होटल बनाए हुए हैं, तो ये तो बड़ी ज्यादा 8-10 साल से आपकी हुकूमत है, ये पहले की इजाजत दी, ये हमने नहीं किए, ये जो जिसका होटल है, मैं नाम नहीं लेता उसका, वो उनकी हुकूमत थी और उन्होंने ये होटल बनाए हैं। बहरहाल हुकूमतों की ये लारी अड्डा है नौशहरा का, यहाँ पर वैगने, बसें, गाड़ियां, रक्शे, मोटरसाइकिल, अदरवाइज अगर आप सैलाब से हट कर आए तो आपको यहाँ कहते हैं ना तिल धरने की जगह नहीं मिलेगी, लिटरली यहाँ तिल धरने की जगह नहीं मिलती। लेकिन अभी देख लें कि ये पानी ही पानी है। वो पीछे जंजालपुरा मार्केट है, उसका नाम जंजालपुरा मार्केट है, ये पीछे मस्जिद है, मस्जिद का देख लें आप, नमाजी कैसे जाते होंगे, या अगर वहाँ पर स्टूडेंट्स हैं तो वो किस तरह रहते होंगे। इमेजिन करें कि दूर के गांव पानी ने इसी तरह से घेर लिया उनको, वहाँ कोई ना जा सकता है ना आ सकता है। स्कूल तो बंद है, लेकिन स्कूल पे अच्छी बात लिखी हुई है, वी आर पाकिस्तानी, हम पाकिस्तानी हैं। अगर हम सारे पाकिस्तानी हैं तो फिर सारे पाकिस्तान को ये दरवाजे खोलने चाहिए मिलके। जिनके घर बंद हैं उनके घर खोलने के लिए मदद करनी चाहिए। जिनके बच्चे बेसरो सामानी की हालत में, खवातीन शेल्टर लेस सूरत हाल का शिकार हैं, तो सबको अपना किरदार अदा करना चाहिए। ये बड़ा अच्छा लिखा हुआ है, वी आर पाकिस्तानी, और हम पाकिस्तानी हैं तो हमें जरूर एक दूसरे की मदद करना चाहिए। सैलाब ने पूरी जिंदगी को मुतासर किया है, और ये गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नौशहरा कैंट है, ये बंद हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि वो पानी अब स्कूल के अंदर से रोड के ऊपर आ रहा है। ये इतना पानी है स्कूल के अंदर कि अब पानी रोड पे आ रहा है। तालीम का क्या बनेगा? बच्चे, हम सुबह से शाम कहते हैं कि बच्चों को अच्छी तालीम दें। आमिर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बाकी तो जिंदगी सारी मुतासर हुई, लेकिन स्कूल कॉलेज भी बंद हो गए। तो स्कूल कॉलेज तो इसलिए बंद हुए ना, देखिए जी डिजास्टर है, पानी आया हुआ है और इसका बच्चों को स्कूल भेज भी नहीं सकता। तो अब लामहला स्कूल तो बंद करने थे इनको। अब ये है कि दुआ करें पानी उतर जाए, लोगों के घरों की तरफ ज्यादा चढ़ न जाए, तो बस अल्लाह खैर करे, अल्लाह से दुआ मांगे। पहले भी पानी आता रहा होगा, लेकिन ये जो स्पेशली तालीम के दरवाजे बंद हो गए, ये कब तक अमूमन बंद रहता है? ये तो कुछ कह नहीं सकते ना, पानी उतर जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह पाक करे एक दिन आदमी उतर जाए तो खुल जाएंगे इसमें। अच्छा, यानी ये जब तक पानी नहीं उतरता वो बंद रहेंगे स्कूल। तो अब ये तो देखिए, मैं इस बारे में कुछ कह नहीं सकते कि कब तक बंद रहेंगे। ये पानी हमेशा ऐसे आता है या इस दफा है? सर ये पिछले दफा जो सैलाब आया था उसके बाद ये दूसरी दफा आ रहा है, और ये तकरीबन जब भी ये ओवरफ्लो हो जाती है पानी, तो ये नजदीकी दरिया है। अच्छा, जिसकी दीवार अभी नीचे तो ये शायद उसकी वजह से वो आ रहा है। ये स्कूल आप बता रहे हैं तारीखी स्कूल है, ये कब बना था? ये सर ये पाकिस्तान बनने से पहले बना हुआ है, और ये जो ताज बिल्डिंग है यहाँ जो आप लोगों ने अभी चेक किए, ये उसका एक रेस्ट हाउस टाइप का था। फिर बाद में जब पाकिस्तान बना स्कूल बन गया, और यहाँ बाकायदा कायद-ए-आज़म साहब की स्टेज बनी हुई है जिस पर उन्होंने खिताब भी की है। आप बता रहे हैं कि ये इस्लामिया रहमतुल्लाह अलैह इधर तशरीफ ला चुके हैं, उन्होंने बाकायदा तकरीर की है सर बाकायदा। और यहाँ हमारे बुजुर्गों ने देखिए, मैंने भी इसी स्कूल में पढ़ा है और मेरे 3 बच्चे भी इसी स्कूल में इंशाल्लाह पढ़ रहे हैं और आगे भी बढ़ेंगे।
तो बड़ा दुख होता होगा कि बच्चों का सर यकीन करे दुख क्या, हम लोग इसी तरह घरों में बैठे हुए, हमारे गोदाम यहाँ जो नजदीक थे वो डूब गए, बाकी सामान डूब गए। वो सर देखे सांप इसमें फिर रहे, पाइपों पे चढ़ जाते हैं, अक्सर दरख्तों पे चढ़ जाते हैं, इस पे और बहुत चीजें आती है, लेकिन ये तो स्कूल की बाउंड्री वाल है जो छोटी छोटी चीजें इंटर हो जाती है। तो बड़ा दुख होता होगा बच्चों की। सर मैं स्टेशनरी कारोबार करता हूँ दरमियान बाजार में, तो मुझे सब कुछ का पता है कि मुझे जितना दुख हो रहा है इतना किसी को नहीं होगा, क्योंकि मेरा कारोबार भी बंद, बच्चों का पढ़ना भी बंद, चूल्हे भी बंद, हर चीज बंद। तो ये मसाइल हैं, यानी तालीम भी बंद हो गई, चूल्हे भी बंद हो गए, रोजगार भी बंद हो गया। अब क्या करे इंसान? कुदरती आफत है, लेकिन कुदरत भी देखती है कि बाकी इंसान जो खुशहाल हैं, जो उन इलाकों में रहते हैं जहां ये आफत नहीं आई, वो क्या रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। और स्पेशली अल्लाह ताला ने जिनको इक्तदार दिया है, जिनको ताकत दी है, जिनको अख्तियार दिया है, वो कहाँ सोए हुए हैं, वो कहाँ छुपे हुए हैं, वो क्यों आगे नहीं आ रहे। वो हर कोई अपनी तकरीरें कर रहा है, हर कोई अपनी सियासत कर रहा है, हर कोई अपने जलसे कर रहा है। ये वो सूरत हाल है जिससे हमारा मुल्क गुजर रहा है। ये वो आफत है जिसके असरात मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ सैलाब के इलाके में आकर के लोगों की जिंदगी में कितनी तकालीफ और कितने दुख हैं। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं ADCG नौशहरा मैडम कुरतुलैन वजीर साहिबा। हमने देखा ये डोर टू डोर जाकर एवैक्यूएशन करवा रही थी, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहनत की आप लोगों ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने, यकीनन हम इस्लामाबाद में बैठ के देखते रहे। अभी आज लेटेस्ट क्या सूरत हाल है? आप देखें जी, अगर हम PDMA की और इरिगेशन डिपार्टमेंट की जितने भी रिपोर्ट्स हम चेक करें, आज जो है स्वात की तरफ से, ख्वाजाखेला की तरफ से हमारे पास एक रेला आ रहा है जो कि काबुल रिवर में अभी हमारे पास यहाँ पे जो सिचुएशन है वो 3,700 क्यूसेक्स है, और वो रेला जो है वो भी इसी तरह 1 लाख जो है 20-30 बता रहे हैं। तो वो रेला जो है वो जो हमारे चरसदा में जाएगा, चरसदा के बाद वो जो है डायरेक्ट जो है नौशहरा को हिट करेगा। तो हम कोशिश कर रहे हैं, अभी भी हम जितने भी हमारे प्रोन एरियाज हैं, जिस तरह माना खेल है, हमारा नवा कला है, हम गए हैं वहाँ पे, अनाउंसमेंट की है, मसाजिद में की। डिस्ट्रिक्ट की कितनी पॉपुलेशन है? टोटल पॉपुलेशन हमारी 10 लाख तक है। और कितनी पॉपुलेशन इफेक्ट हुई? देखिए 10 लाख तक पॉपुलेशन है। हमारा ज्यादा एरिया जो है पबी का इफेक्ट हुआ है, मोमनगढ़े है, कैंप कुरुना है, बांडे शेख इस्माइल है, वो एरिया हमारा ज्यादा इफेक्ट हुआ है। बाद में मुगल की का एरिया है हमारा जहांगीरा में, नौशहरा में हमारा नौशहरा कला है, अमनगढ़ है, पीर पियाई है, माना खेल है, हमारा पीर सबाक है, ये सारा एरिया हमारा इफेक्ट हुआ है। ये जो अर्बन पॉपुलेशन में, सेमाई अर्बन पॉपुलेशन में जो पानी घुस जाता है, ये इंक्रोचमेंट्स हैं या गवर्नेंस का मसला है, पॉपुलेशन ज्यादा है, मसला है क्या? सवात से लेके यहाँ तक हम देख रहे हैं तबाही तबाही है। देखिए इंक्रोचमेंट्स अपनी अलग बात है, हमारी जितने भी यहाँ प्रोटेक्शन वाले हैं उसकी कैपेसिटी है जो हमारे 2 लाख जो है 14,000 समथिंग है। तो ये तो 3 लाख और 3,700,000 है। तो आप खुद देख लें कि मतलब इट्स नॉट अबाउट ओनली इंक्रोचमेंट्स। ये जो फ्लड्स है ना, ये काफी हाई लेवल के हैं, दिस इज हाई अलर्ट जो है हमारे पास फ्लड्स आए हैं। इंक्रोचमेंट का ये कि जो हमने ड्रेन्स बनाई है उससे बैक फ्लो हो रहा है, वो अपने लिए अलग सब्जेक्ट है। लेकिन अभी जो है हमारे पास जो है फ्लड्स आए हुए हैं, तो फ्लड्स आए हुए हैं, हमारे पास कैपेसिटी कितनी है, हमारी इम्पैक्टमेंट्स कितना हमें सपोर्ट कर रही है, और बाकी हमारी तैयारी कितनी है। तो अभी जैसे आप बता रही है कि और एक रेला आ रहा है, तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा? कैसे आप लोगों को महफूज करेंगे? बुनियादी तौर पे तो लोगों की हिफाजत करना। देखिए इस वक्त जो भी है, हम किसी कुदरती आफात को हम रोक नहीं सकते, हम पे आ रहे हैं, हमारी तैयारी कितनी होगी। मेरा रिस्पॉन्स जो है यही है, इवैक्यूएशन इवैक्यूएशन इवैक्यूएशन, शिफ्टिंग ऑफ पीपल टू द सेफ जोन। हम यही करें। हमने जितने भी स्कूल्स थे, हमारे जितने भी इंस्टीट्यूट है, सबको हमने जो है अलर्ट कैंप्स और रिलीफ कैंप्स हमने डिक्लेयर कर दिया, हम लोगों को इवैक्यूएट करा रहे हैं। शाम होने से पहले पहले इंशाल्लाह हमारे जितने भी हाई प्रोन एरियाज हैं वो विकेट हो चुके होंगे। थैंक यू वेरी मच। कुरतुलैन वजीर साहिबा ADCG नौशहरा हमारे साथ बात कर रही थी। जो एडमिनिस्ट्रेशन कर सकती है वो कर रही है, लेकिन बुनियादी सवाल यही है कि किस तरह से अपने लोगों को महफूज किया जाए। सैलाब के हवाले से हम नौशहरा आए हुए, और फिर मैंने सोचा अकोड़ा खटक आ जाऊं। पूरा इलाका चूंकि पानी है, दरियाए काबुल में जहां जहां से पानी आ रहा है, और पानी बहुत है, ब्रिज बस ऊपर नहीं गया पानी, बाकी तो सारे पुल जो हैं भरे हुए हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मौलाना हामिदुल्लाह हक्कानी साहब, ये वाइस चांसलर हैं अकोड़ा खटक मदरसा हक्कानिया के, MNA भी रहे हैं, और जमीयत उलमा इस्लाम सीन ग्रुप के सरबराह हैं। बहुत शुक्रिया, हमने आपको तकलीफ दी, आप यहाँ दरिया तक, पानी तक आए। गलियां भरी हुई हैं, बाजार भरे हुए हैं पानी के। लोगों की हालत क्या बन रही है आपके सूबे में?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے صوبے کی بھی اس وقت حالات جو ہیں تو کافی تکلیف دہ ہیں اور لوگ بیچارے پریشان ہیں. اپنے گھر بار بڑے ایریاز میں وہ چھوڑ کے کھلے آسمان کے تلے بھی گئے ہیں اور سکولز کے اندر بھی انہوں نے پناہ لی ہے. اور میرے خیال میں انتظامیہ بھی کافی سطح پہ ڈسٹرکٹ نوشہرہ اور اطراف کے اور اضلاع میں دوڑ دھوپ تو کر رہی ہے، لیکن ابھی مزید میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بھرپور مدد کی ضرورت ہے، ان کے ساتھ تعاون کرنے کی ضرورت ہے اور اللہ سے بھی ہمیں دعا مانگنی چاہیے، اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے. اس وقت جو ہمارے خطے کے حالات ہیں، صرف کے پی کے ہی نہیں، پنجاب، بلوچستان، سندھ، پورا پاکستان اس وقت میں سمجھتا ہوں زخمی ہے اور وہ متاثر ہے اور پورے پاکستانیوں کو بڑھ چڑھ کے ان کی مدد کے لیے، ریلیف کے لیے نکلنا چاہیے. یہی وقت ہے جب مسلمان آپس میں متحد ہوں، تمام اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے من حیث القوم جو ہیں، تو اس میں سمجھتا ہوں کہ پارٹیوں کی، حکومتوں کی اور آپس میں یہ اختلافات بلا دینے چاہیے. حکومتوں کا کیا فرض ہے اس وقت؟ خاص طور پر پی ٹی آئی کی حکومت ہے اس صوبے میں. ہم یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے وہاں پر سوچ رہے تھے کہ ریسپانس ذرا لیٹ آیا، حکومت کو بہت پہلے ایکٹیو ہونا چاہیے تھا. مثلا خود محمود خان سوات میں کل گئے 8 دن کے بعد، 9 دنوں کے بعد. ہیلی کاپٹر میں آپ نے وہ دیکھا ہوگا کہ 5 وہ نوجوان کھڑے تھے، کوئی ان کو اٹھانے نہیں آیا، وہ بیچارے اللہ کو پیارے ہو گئے. تو رد عمل حکومتوں کا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو کافی ہمارے لیے بہت زیادہ تکلیف دہ ہے جب اس قسم کی چیز ہم دیکھتے ہیں کہ 5 لوگ مدد کے لیے پکار رہے ہیں کئی گھنٹوں پہ اور حکومت ان کو ریلیف نہیں دیتی، تو یہ پھر افسوسناک ہوتا ہے. ہم دعوے تو بڑے بڑے دیکھا کہ ادھر افغانستان میں طالبان کی حکومت ہے، 2 لڑکے کھڑے تھے، ہیلی کاپٹر آیا ان کو اٹھا کے لے گیا، لیکن ہمارے ہاں ایسا نہیں ہو سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں تو کئی ہیلی کاپٹرز ہیں جو صوبائی حکومت کے زیر استعمال ہیں، گورنر کے بھی ہوتے ہیں، سی ایم کے بھی ہوتے ہیں اور بھی مختلف جو بڑے بڑے ادارے ہیں ان کے بھی پاس بھی ہیں. تو یہ کب کام میں آئیں گے؟ ایک تو اس کے ذریعے لوگ جائزہ لینا ہوتا ہے، لیکن کم از کم 1 2 3 تو اس کے لیے مختص ہونے چاہیے کہ وہاں سے ان کو جہاں بھی ریلیف کے لیے کال کی جائے. ہم دعوے تو یورپ کے کرتے ہیں، فرانس اور پیرس کے حوالے دیتے ہیں، لیکن افسوسناک ہے جب پرائے بیٹے بیچارے یہاں ہماری آنکھوں کے سامنے مرتے ہیں اور ہم کو نہیں بچا سکتے، تو ہمیں پھر سوچنا ہوتا ہے کہ پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے. ناظرین، دریا کا پانی تو جتنا بڑا ہے اور بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن دریا سے نکل کر پانی جو باہر آیا ہے وہ مسئلہ ہے. اور وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ گلیوں میں پانی آیا ہوا ہے، گھر بند ہو چکے ہیں. گھر تو ہیں لیکن رہ نہیں سکتے لوگ. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اختر حسین صاحب. یہ آپ کا گھر ہے؟ جی سر، یہ ساتھ ہمارا گھر ہے اور یہ ہمارے علاقے کا جو موجودہ چیئرمین ہے ان کا گھر ہے. اچھا. اور سر ہم 27 تاریخ سے یہاں پر موجود ہے اور جو یہاں پر پرویز سٹک صاحب نے جو دریا کے ساتھ جو بند باندھا ہوا تھا 27 تاریخ میں اس کے نیچے پانی تھا. 28 تاریخ کو سر اس پلاٹ میں پانی پہنچ گیا اور آج 29 تاریخ ہے، آج یہ گلیوں میں سر یہ پانی پہنچ گیا. تو یہ پانی تو گلیوں میں آیا، گھر بند ہو گئے، تو ابھی کہاں رہ رہے ہیں؟ کیا صورتحال ہے؟ سر ہم لوگوں نے حکومتی جو اعلانات تھے اس کے حوالے سے ہم نے جو ہے نا اپنا حفاظتی اقدامات اپنے آپ کیا ہے اور ہم نے یہاں سے سامان جو ہے نا وہ دوسرے مکانوں پہ شفٹ کیا ہوا ہے اور اپنے بچے اور جو لیڈیز ہے ان کو بھی شفٹ کیے اور ہم نگرانی کے لیے یہاں سر موجود ہے اس گھروں میں. مسائل تو پھر بڑھ گئے، یعنی گھر نہ رہا، پھر لوگوں کے کاروبار بند جو میں ادھر نوشہرہ میں دیکھتا رہا. بالکل سر اسی طرح ہے، جو دریا کے ساتھ ساتھ لوگ ہیں اس کے ساتھ ساتھ اس کے علاوہ بھی جو اپنے رشتہ دار ہے وہ بیچارے بھی پریشان ہیں، کیونکہ وہی لوگ آ رہے اور اپنی مدد آپ کے تحت ہم یہاں سے شفٹ ہو رہے، سامان نکال رہے، کھانے جو لوگ ہیں ان کو کھانا وغیرہ پہنچا رہے، بس سب نگرانی کر رہے. ناظرین، یہ صورتحال ہے. یہ آپ گھر دیکھ لیں، کتنی محنت سے گھر بنا ہوگا، ٹائلز لگی ہوئی ہیں اور ماشاءاللہ خرچہ کیا ہوا ہے، لیکن ایسا مشکل وقت ہے کہ گھر والے اب اس گھر میں نہیں رہ سکتے. اور اگر تھوڑا اور آگے دیکھیں تو کمرے کے اندر آپ کو نظر آئے گا پورے گھر میں پانی ہے، پورے گھر میں پانی ہے. یہاں پر قوم کی جو مدد ہے یا قوم کی سپورٹ ہے یا قوم کا جو جذبہ ہے، یہاں پر اس کی ضرورت ہے، کیونکہ گھر تو موجود ہیں لیکن گھر والے نہیں رہ سکتے. اس سے بڑی ٹریجڈی کیا ہو سکتی ہے؟